अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नफा माइंडसेट, जहां हम सोच को एक नई रुख देते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ। बिल्कुल सच सच सोच कर जवाब दीजिए। जब बच्चा बात नहीं मानता, जब बार बार वही गलती रिपीट करता है और जब हम थक जाते हैं, फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, तो हाथ क्यों उठ जाता है? इसलिए नहीं कि हम बुरे माँ बाप हैं, इसलिए नहीं कि हमें बच्चे से प्यार नहीं है, बल्कि इसलिए कि हमें कोई और तरीका आता ही नहीं है। हम भी वही करते हैं जो हमने अपने बचपन में देखा, जो हमारे साथ हुआ। लेकिन आज एक बात क्लियर समझ लीजिए, बच्चे को मारना सॉल्यूशन नहीं है। मारना सिर्फ उस लम्हे का गुस्सा निकालने का तरीका है, लेकिन बच्चे को सुधारने का तरीका नहीं। और मैं ये बात हवा में नहीं कह रही, इसका असर हम और आप रोज देखते हैं। जब बच्चा मार खाता है ना, तो वो दो चीजें सीखता है, लेकिन जो हम चाहते हैं वो नहीं। पहली चीज, वो सीखता है डर, और डर से सिर्फ दो चीजें होती हैं, या तो बच्चा झूठ बोलना सीख जाता है या फिर चुप रहना। दूसरी चीज वो सीखता है कि जो ताकतवर है वही सही है। आज हम मार रहे हैं, कल वही बच्चा छोटे को मारेगा, या स्कूल में एग्रेशन दिखाएगा, या फिर अंदर ही अंदर टूट जाएगा। और सबसे खतरनाक बात क्या होती है, बच्चा बात मानना नहीं सीखता, सिर्फ बचना सीखता है। और जब बच्चा सिर्फ बचना सीख जाए ना, तो माँ बाप से बातचीत बंद हो जाती है, कनेक्शन धीरे धीरे खत्म होने लगता है। इसलिए सवाल ये नहीं है बच्चा कैसे सुधरेगा, असल सवाल ये है हम अपना तरीका कैसे बदलें। और इसी का जवाब है आज के इन प्रैक्टिकल पॉइंट्स में। पॉइंट नंबर 1, बिहेवियर एप्रिशिएटेड इज बिहेवियर रिपीटेड। देखिए, इस बात को बहुत ही आराम से समझते हैं। आपने नोटिस किया होगा, जब भी हम किसी को थोड़ा सा भी अप्रिशिएट कर देते हैं तो उसका मन करता है कि उस काम को वो फिर से करे। बच्चा भी बिल्कुल ऐसे ही होता है। लेकिन हम क्या करते हैं, जो गलत है उस पर तो तुरंत रिएक्ट कर देते हैं, और जो सही है उसे इग्नोर कर देते हैं। जैसे बच्चे को हमने कहा कि जाओ इस गिलास को सिंक में रख दो, बच्चे ने फौरन वो काम कर दिया, फिर हमारा कोई रिएक्शन नहीं होता है। या बच्चा अपना काम खुद से कर रहा है, अपना बैग स्कूल का खुद से पैक कर रहा है और भी अपने कुछ काम खुद से कर रहा है, तो उस पर भी हमारा कोई रिएक्शन नहीं होता। लेकिन अगर बच्चे ने कहीं पर कोई गलत हरकत की, कुछ उटपटांग हरकत कर दी, तो उसे तुरंत अटेंशन मिल जाती है। तो बच्चा क्या सीखता है, अटेंशन चाहिए तो कुछ उटपटांग हरकत करना पड़ेगा। इसलिए कहना ये चाह रही हूँ कि जिस बिहेवियर पर आप ताली बजाते हैं वही बिहेवियर ग्रो करता है। और एप्रिसिएशन का मतलब सिर्फ तारीफ नहीं होता, एप्रिसिएशन का मतलब होता है नोटिस करना, मान लेना, एक्नॉलेज करना। सिर्फ इतना कह देना कि बेटा तुमने बिना बोले काम कर दिया, मुझे बहुत अच्छा लगा। ये छोटी सी लाइन है लेकिन बहुत बड़ा काम करती है। और जब हम सिर्फ गलती पर बोलते हैं और सही बात पर चुप रहते हैं, तो हम अनजाने में गलती को ज्यादा पावरफुल बना देते हैं। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि बच्चा अच्छे बिहेवियर को रिपीट करे, तो पहले उसे नोटिस करना सीखिए। पॉइंट नंबर 2, डोंट गेट एंग्री, डोंट शाउट। अब जरा एक सीन इमेजिन कीजिए कि बच्चा बात नहीं मान रहा, आप ऑलरेडी थकी हुई हैं, घर के सारे काम, बहुत सारे काम पेंडिंग हैं, और ऊपर से बच्चा वही जिद कर रहा, वही स्टबर्ननेस। इस वक्त सबसे पहले क्या निकलता है, गुस्सा, तेज आवाज, चिल्लाना। और हम सोचते हैं अब तो इसको जोर से बोलना ही पड़ेगा वरना यह समझेगा नहीं। लेकिन सच ये है, जब हम गुस्से में बोलते हैं ना, तो बच्चा बात सुनता ही नहीं है। उस वक्त बच्चा ये डिसाइड नहीं करता कि मैं सही हूं या गलत, वो सिर्फ ये डिसाइड करता है कि मुझे इस गुस्से से कैसे बचना है। कभी वो रो देता है, कभी जिद और बढ़ा देता है, कभी बिल्कुल चुप हो जाता है। और जब हम चिल्लाते हैं तो हम बच्चे को एक ही लेसन देते हैं, जो ज्यादा जोर से बोलेगा वही जीतेगा। आज हम चीख रहे हैं, कल बच्चा चीखेगा। इसलिए अगर आप सच में बात मनवाना चाहती हैं तो पहला काम ये कीजिए, आवाज नीचे लाइए। शोर का जवाब शोर से नहीं, शांति से दिया जाता है। जब आप कामली बोलती हैं ना, तो बच्चा पहली बार आपको सीरियसली लेता है। उसे लगता है अम्मी अब्बू गुस्से में नहीं है, शायद बात इंपॉर्टेंट है। याद रखिए, काम पेरेंट्स रेज काम चिल्ड्रन। पॉइंट नंबर 3, एडमायर योर चाइल्ड। सिर्फ जज मत कीजिए। अब यहाँ हम थोड़ा रुक कर सोचते हैं, हम बच्चे को ज्यादातर कब देखते हैं, जब वो गलती करता है, जब वो घर के किसी रूल को तोड़ता है, जब वो इरिटेट करता है। लेकिन
جب وہ کوشش کرتا ہے، جب وہ تھوڑا سا بیٹر کرتا ہے تو ہم اس وقت چپ رہتے ہیں۔ ایڈمائر کرنے کا مطلب بچے کو سر پر چڑھا دینا نہیں ہوتا۔ ایڈمائر کرنے کا مطلب ہوتا ہے اس کی ایفرٹس کو دیکھنا، رزلٹ پرفیکٹ ہو یا نہ ہو، کوشش اگر صحیح ہے تو اس سے ماننا بہت ضروری ہے۔ جب آپ یہ کہتی ہیں کہ بیٹا تم نے محنت تو بہت کی تھی، میں نے دیکھا تھا، چلو کوئی بات نہیں، تھوڑا سا نمبر اوپر نیچے ہو گیا تو کیا ہوا، تم نے تو اپنے طرف سائڈ سے محنت بہت اچھی کی تھی، تو اس ایک لائن سے بچہ یہ سمجھتا ہے کہ میری محنت میٹر کرتی ہے، اور جب بچہ یہ محسوس کرتا ہے تو وہ امپروو کرنا چاہتا ہے، نہ کہ ضد کرنا۔ جج کرنے سے بچہ ڈیفینڈ کرنے لگتا ہے، ایڈمائر کرنے سے بچہ گرو کرتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 4، پنشمنٹ اینڈ ریوارڈ سسٹم۔ دیکھیے، جب ہم پنشمنٹ کا نام سنتے ہیں نا تو سب سے پہلے دماغ میں مار، ڈانٹ، چلانا آ جاتا ہے، لیکن پنشمنٹ کا مطلب درد دینا بالکل نہیں ہوتا۔ پنشمنٹ کا مطلب ہوتا ہے بچے کو اس کے کام کا نتیجہ سمجھانا۔ جیسے اگر بچہ چیزیں زمین پر پھینک دیتا ہے تو پنشمنٹ یہ نہیں کہ ہم چیخنے لگ جائیں، پنشمنٹ یہ ہے کہ ہم شانتی سے کہیں اب تم نے ہی اسے پھینکا ہے تو تم ہی اسے اٹھا کر اس کی صحیح جگہ پر رکھو۔ اگر بچہ ٹائم پر ہوم ورک نہیں کرتا ہے تو پنشمنٹ یہ نہیں کہ ہم اسے مارنے لگیں، بلکہ پنشمنٹ یہ ہے کہ اگر بچہ دن بھر میں 1 گھنٹہ یا آدھا گھنٹہ اسکرین ٹائم لیتا ہے تو اسے صاف کہہ دیں کہ آج آپ نے ہوم ورک نہیں کیا ہے، آج آپ کو اسکرین ٹائم نہیں ملے گا، یعنی جو کام اسی سے جڑا ہوا نتیجہ۔ اور ریوارڈ کیا ہے؟ ریوارڈ کا مطلب ہر بار گفٹ دینا نہیں ہوتا، ریوارڈ کا مطلب ہوتا ہے تھوڑا ایکسٹرا ٹائم، تھوڑی سی فریڈم، یا صرف یہ کہہ دینا کہ بیٹا مجھے تم پر بہت گرو ہے۔ بچہ تب سدھرتا ہے جب اسے پتا ہوتا ہے اگر میں صحیح کروں گا تو مجھے اچھا رسپانس ملے گا، اور اگر میں غلط کروں گا تو اس کا نتیجہ مجھے ہی بھگتنا ہوگا۔ اس میں ڈر نہیں ہوتا، صرف سمجھ ہوتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 5، میک یور پرومس اینڈ کمٹمنٹس۔ بچے کا ٹرسٹ صرف پیار سے نہیں بنتا بلکہ کنسسٹنسی سے بنتا ہے۔ اگر آپ بار بار وعدہ کر کے توڑ دیتے ہیں تو بچہ آپ کی بات کو سیریسلی لینا چھوڑ دیتا ہے۔ اس لیے جو کر سکتے ہیں وہی کہیے، اور جو کہہ دیا ہے اس پر ڈٹے رہیے۔ جیسے ہم ماں باپ اکثر کیا کرتے ہیں، غصے میں بول دیتے ہیں بس اب تمہیں کہیں موبائل نہیں ملے گا، پھر 2 دن بعد سب نارمل۔ اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ بچہ سیکھ جاتا ہے کہ ماں باپ کی باتیں ٹیمپروری ہوتی ہیں، اس لیے اگر آپ کچھ کہہ رہی ہیں تو پہلے سوچ لیجئے کیا میں اس پر ٹک پاؤں گی۔ کم بولو لیکن جو بولو اس پر کھڑی رہو۔ یہ کنسسٹنسی بچے کو ڈسپلین سے زیادہ سیکیورٹی دیتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 6، اگنور دیئر مسٹیکس۔ ہر بات پر ٹوکنا ضروری نہیں ہوتا۔ ایک سچ بات بولوں، ہر غلطی سدھارنے کی ضرورت نہیں ہوتی، کبھی کبھی غلطی کو اگنور کرنا ہی سب سے اچھا سولوشن ہوتا ہے۔ ہم ماں باپ اکثر کیا کرتے ہیں، بچہ بیٹھا، ہم ٹوک دیتے ہیں کہ تمہیں بیٹھنا نہیں آتا، ایسے بیٹھا جاتا ہے۔ بچے نے کسی سے بات کی تو ہم ٹوک دیتے ہیں کہ تمہیں بات کرنے کا طریقہ نہیں ہے، یا بچے نے کسی کو سلام نہیں کیا تو پھر ہم ٹوک دیتے ہیں کہ تمہیں سلام کرنے کی عادت نہیں ہے، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ بچہ سنتا ہی نہیں ہے۔ لیکن سوچئے، جب ہر وقت ٹوکا جاتا ہے تو سننے کا من ہی ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے ہر بات پر ریاکٹ مت کیجیے۔ چھوٹی چھوٹی عادتیں، چھوٹی چھوٹی شرارتیں، اگر ان سے کوئی نقصان نہیں ہو رہا تو انہیں جانے دیجیے۔ جب ہم چھوٹی غلطیوں کو اگنور کر دیتے ہیں تو بچہ خود سمجھنا شروع کر دیتا ہے، اور جب کوئی امپورٹنٹ بات ہوتی ہے تب بچہ دھیان سے سنتا ہے، کیونکہ اسے پتا ہے کہ امی ابو ہر بات پر ٹوکتے نہیں ہیں۔ یعنی کم بولیے لیکن جب بولیے تو بات اثر کرے۔ اینڈ دا لاسٹ پوائنٹ نمبر 7، لرن اسٹریس مینجمنٹ۔ پہلے خود کو سنبھالیے۔ سب سے آخری اور سب سے ضروری پوائنٹ، اگر ہم خود اسٹریس ہیں، تھکے ہوئے ہیں، ایموشنلی ڈرینڈ ہیں تو پیرنٹنگ مشکل ہو جاتی ہے۔ بچہ وہی فیل کرتا ہے جو ہم اندر سے کیری کر رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے خود کے لیے تھوڑا رکنا، تھوڑا سا سانس لینا، تھوڑا خود کو سمجھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ جب پیرنٹس اسٹیبل ہوتا ہے تو بچہ آٹومیٹیکلی سیف فیل کرتا ہے۔ دیکھیے، پیرنٹنگ ایک دن کا کام نہیں، یہ ایک پروسیس ہے۔ مار سے کنٹرول ملتا ہے لیکن کنیکشن ٹوٹ جاتا ہے، اور بنا کنیکشن کے کوئی بھی بات نہیں مانی جاتی۔ اس لیے پہلے کنیکشن بنائیے، پھر کریکشن اپنے آپ آئے گا۔ اللہ حافظ۔